बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात के 2 बजे का वक्त था। मेरे शोहर मेरे बराबर में गहरी नींद सो रहे थे और साथ ही हमारा 5वां साला बेटा भी। बाहर बहुत ही तेज़ बारिश हो रही थी। आज मौसम बहुत ही ख़राब था, तूफ़ानी बारिश हो रही थी। मेरे शोहर और बेटा दोनों गहरी नींद में थे। रात का हासिर पहर गुजर चुका था, मगर नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। इसकी वजह ये तूफ़ानी बारिश नहीं थी, बल्कि वो तूफ़ान था जो आज से तकरीबन 6 साल पहले मेरी ज़िंदगी में आया था। मैं लेटे लेटे उस जगह जहाँ पहुँची जहाँ से वक़्त सालों पहले गुजर चुका था, यानी कि जब मैं 22 साल की उम्र थी। मेरा नाम हबा है। ज़िंदगी बहुत हसीन थी, गम क्या होता नहीं जानती थी। वालिद साहब गवर्नमेंट टीचर थे। हम 2 ही बहनें थीं, आपस में बहुत मोहब्बत थी। हमें ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी। मेरी तो पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी। फ़ायज़ा कॉलेज जाती थी, मैं घर के कामों में अम्मी का हाथ बटाती। एक दिन अम्मी पड़ोस गई हुई थी, 2 बज रहे थे। फ़ायज़ा के कॉलेज से आने का वक़्त हो गया था। मैं बावर्ची खाने में खाना बनाने में मसरूफ़ थी। मुझे फ़िक्र हो रही थी क्योंकि आज फ़ायज़ा कॉलेज से लेट हो गई थी। इतने में दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक नहायत ही खुश शक्ल नौजवान खड़ा था। उसने चश्मा उतारा, उसकी आंखें काली थी। न जाने उन काली आंखों में एक ऐसी क्या बात थी जो यूं एक ही पल में मुझे अपनी तरफ खींच रही थी। न जाने ये कौन सा जज्बा था जो पल भर में हम 2 अजनबियों को यूं लगा जैसे हम एक दूसरे को सदियों से जानते हैं। खैर, एक बेश कीमत गाड़ी खड़ी थी। ऐसी गाड़ी हमारे मोहल्ले में ये ज़रा हट के बात थी। वो अस्सलाम वालेकुम बोला। उसकी आवाज़ बहुत ही खूबसूरत से रंगेज थी, बिल्कुल उसकी शख्सियत की तरह। उसके बोलने पर मैं जैसे होश ही उड़ गए और अगले ही पल में मुझे खुद पर गुस्सा आने लगा। ये मैं हूँ? मुझे यकीन ही ना हुआ। एक गैर मर्द की तरफ खुद को माइल होता देख के मुझे खुद पर शर्मिंदगी हुई। दरअसल कॉलेज से निकलते हुए फ़ायज़ा का पैर फिसल गया था और गिरने की वजह से उसकी टांग में चोट लग गई थी। ऐसे में इन साहब ने उनकी मदद की और इसको घर तक पहुँचाया। मैं इनकी बेहद मशकूर थी। अंदर बुलाया, मुनासिब ना लगा मुझे क्योंकि अम्मी घर पर ना थी, मगर फ़ायज़ा नादान इसको ज़ोर देकर अंदर ले आई। मगर मैं जाकर इसी वक्त अम्मी को बुला ली थी। अम्मी इनकी बहुत मशकूर हुई। वो देखने से ही शरीफ लगता था और था भी। उसकी मौजूदगी में मैं बहुत गैर महसूस सा कर रही थी, क्योंकि वो बात तो फ़ायज़ा से कर रहा था, मगर उसकी चोर निगाह मुझ पर ही थी। जैसे मैं उसकी तरफ देखती तो वो शर्म से सुर्ख हो जाता और नज़र झुका लेता। शायद ये सब उसके भी बस में ना रहा था। वही कोशिश इसे भी मेरी तरफ बुरी तरह खींच रही थी, मगर इसकी हया मेरे दिल को ऐसी भाई कि उस पल मैं इस अजनबी की हो गई। शर्म से तो मैं भी पानी होती जा रही थी। बेटा, तुम्हारे वालिद का नाम क्या है? अम्मी ने बगौर इनके चेहरे को देखते हुए सवाल किया था। जी, शहाब अली। मगर क्यों आंटी? उनके जवाब पर अम्मी का चेहरा एकदम खुशी से खिल उठा। सादिया के बेटे हो? जी। मगर अरे बेटा, जब तुम लोग बहुत छोटे थे तब हमारे पड़ोसी हुआ करते थे। इनके अब्बू से तुम्हारे वालिद की बहुत अच्छी दोस्ती थी। ओह, ये तो बहुत अच्छी बात है, वो खुशी से बोले, जैसे मुझ तक पहुंचने के लिए उसके रास्ते हमवार हो गए हों। कुछ ही पल में वो बैठे थे, फिर चल दिए। वो रात मेरी 22 सालों की तमाम तर रातों में से सबसे अलग थी। महकती हुई ज़िंदगी को नए मोड़ पर ले जाने वाली दिल में बहुत हलचल थी, मगर मैं इस हलचल को नज़रअंदाज करना चाहती थी, जो मैं चाह कर भी नहीं कर सकी। कुछ ही दिन में वो मेरे दिल पर राज करने लगे। उनकी आंख में छुपी हया, उनका अंदाज़े गुफ्तगू का अखलाक, मैं तो बस उन्हीं की होकर रह गई। यही हाल उनका भी था। उनके और मेरे वालिद पुराने जानने वाले थे। शायद यही किस्मत थी जो हम दोनों को मिलाने का सबब पैदा कर रही थी। अब्बू ने उनको खाने पर बुलाया था। जब वो और उनकी बहन आई तो मुस्कान उनके लबों पर से जा ही नहीं रही थी। खाने वगैरह से फारिग होने के बाद मैं बर्तन समेट कर चाय तैयार कर रही थी कि मुझे अचानक उनके वजूद की खुशबू महसूस हुई। एक गिलास पानी मिलेगा? मैं उनको यहाँ देखकर सपटा गई। जी जी, पानी। पानी पीने के बाद गोया हुए, हबा, मुझे आप बहुत पसंद हैं। जब से आपको देखा है आपका ही होकर रह गया हूँ। ये मेरी तरफ से एक अखीर सा तोहफा है। अगर आप भी मुझे पसंद करती हैं तो इसको पहन कर बाहर आ जाएं। अगर नहीं पहनी तो मैं भी आपकी मर्जी समझ जाऊंगा। ये बोलकर वो एक अंगूठी वहाँ रख के चले गए। मेरा दिल धक धक कर रहा था, मगर फिर मैंने वही किया जो दिल ने मुझसे करवाया। मैंने शाहज़ेब की मोहब्बत की ये निशानी अपने वजूद का हिस्सा बना ली
اور چائے لے کر مہمانوں کے پاس چل دی۔ شاہ بہت بے چین لگ رہے تھے، مگر جیسے ہی میری انگلی میں اپنی محبت کا اقرار دیکھا تو خوشی سے جھوم گئے۔ پہلی بار انہوں نے نظر بھر کر میرے چہرے کی طرف دیکھا۔ ان کی نظر سے میں پانی پانی ہو گئی۔ ایک خاموش مسکان دونوں کے لبوں پر تھی۔ ان دونوں کتنی خوش تھیں، یوں لگتا جیسے خواہوں میں ہوں۔ پھر انکل نے ہمیں ایک رات کے کھانے پر بلایا۔ میں نے جی بھر کر سنگار کیا تھا۔ اس دن جب ہم ان کے گھر پہنچے، میری نظر مسلسل شاہ زیب کو تلاش کر رہی تھی، مگر وہ نہ دکھے تھے۔ اچانک ہی میں ایک مضبوط نوجوان سے ٹکرائی، خود کو سنبھال نہ سکی۔ گرتے گرتے انہوں نے ہی سنبھالا۔ غلطی بھی اپنی تھی، مگر ایک غیر کا ہاتھ میری کمر کو چھوا تھا۔ مجھے غصہ آنے لگا تو اچھی خاصی سنا دی۔ ان کو کافی دیر سنانے کے بعد بھی ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، اور وہ ہاتھ باندھے تابیداری کے ساتھ میری ڈانٹ سن رہے تھے۔ مجھے شرمندگی سی ہوئی، میں وہاں سے چل دی۔ وہ بہت وجیہ تھا، بڑی بڑی آنکھیں، ان میں شوخی تھی، مگر مجھے وہ شوخی بالکل نہ بھائی۔ خیر اس کے بعد وہ مجھے نہ دکھا۔ شاہ زیب اس دن کام کے سلسلے میں باہر تھے، میں اداس ہی ہو گئی تھی۔ خیر کچھ عرصے کے بعد ایک دن شاہ زیب کی امی اور بہن آئی تھی۔ اسی رات امی نے مجھ سے بات کی کہ شہاب انکل اور ان کی بیوی تم کو اپنی بہو بنانا چاہتے ہیں۔ ہمیں تو پسند ہے لڑکا، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ مجھے بھلا کیسے اعتراض ہو سکتا تھا؟ میں تو خوشی سے کھل اٹھی۔ جیسا آپ مناسب سمجھیں، امی یہ بولتی میں وہاں سے چل دی۔ آج وہ لوگ رسم کرنے آئے تھے، شاہ زیب بھی ساتھ تھے۔ وقت رسم ہوا، میرے چہرے پر حیات مکنے لگی۔ شاہ زیب کی والدہ نے مجھے انگوٹھی ڈالی، جس کی وجہ سے میرے ہاتھ سے وہ انگوٹھی اتار لی گئی، جس کو میں نے پہلے ہی اس انگلی میں پہن رکھا تھا۔ یہ شاہ زیب ہی کی محبت کی نشانی تھی۔ میں سمجھ نہ سکی تھی کہ اس انگوٹھی کے اترتے وقت مجھے اس قدر طرف سی کیوں محسوس ہوئی تھی۔ خیر مجھے انگوٹھی ڈال دی گئی۔ میں نے شاہ زیب کے چہرے کی طرف دیکھا، مگر وہ بے تاثر سے کھڑے رہے۔ اگلے ہی پل مجھ پر قیامت برپا ہو گئی جب میرے ساس نے کہا آج سے تم میرے بیٹے زہیب کی امانت ہوئی۔ دراصل جس لڑکے سے میں اس دن ٹکرائی تھی وہ ان کا دوسرا بیٹا شاہ زیب کا چھوٹا بھائی زہیب تھا۔ اس نے مجھے پہلی بار دیکھ کر ہی پسند کر لیا تھا۔ اس نے مجھ سے عشق کیا تھا اور پھر اس کے کہنے پر یہ رسم کی گئی۔ شاہ زیب بھائی کی محبت میں چپ ہو رہے، میں ٹوٹ گئی، سمجھ نہ آیا کہ کیا کروں۔ شاہ زیب نے آنکھیں اشارے سے جب چپ رہنے کو کہا تو میں سمجھ گئی کہ اب انکار کا بھی کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ اگر میں اپنی محبت اور حق کی خاطر ابھی کھڑی ہو بھی جاؤں تو محبوب ہی مجھے اپنانے سے انکار کر دے گا۔ پل میں خوشیاں برباد ہو گئی، میں بے جان مورت بن گئی۔ میری زہیب سے منگنی کے بعد شاہ زیب کبھی ہمارے گھر نہ آیا۔ زہیب کی کزن کی شادی تھی، گھر میں کافی گہما گہمی تھی۔ میں ان کے لان میں گمسم بیٹھی تھی۔ ٹھنڈ بہت تھی مگر مجھے اس کی پرواہ نہ تھی۔ اچانک مجھ پر کسی نے پیچھے سے گرم جیکٹ ڈال دی۔ میں نے چونک کر دیکھا تو وہ زہیب تھا۔ اس کی شکل دیکھتے ہی مجھے غصہ آنے لگا تھا۔ میں غصے سے اٹھ کر جانے لگی تو اس نے میری کلائی تھام لی۔ میں نے چھڑانی چاہی تو اس نے مجھے کھینچ کر خود کے قریب کر لیا، جس سے میں اس کے کشادہ سینے سے جا لگی۔ اس کا چہرہ میرے چہرے کے بالکل نزدیک تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال رہے تھے۔ اس کی سانس تک میں اپنے چہرے پر محسوس کر پا رہی تھی۔ ایک پل کے لیے وہ مجھے بہت بھلا لگا۔ اس کی اس بے باکی نے مجھے اندر تک جھنجھوڑ دیا تھا۔ شاہ زیب کا انداز ایسا بالکل نہ تھا، مگر وہ بس ایک پل ہی تھا۔ میں نے غصے اور نفرت سے خود کو اس کی باہوں سے چھڑانا چاہا، مگر اس کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ میں بے بس ہو گئی۔ وہ مسلسل مجھے تکے جا رہا تھا۔ چھوڑ دو مجھے، میں نے غصے سے بولی۔ اب اور انتظار نہیں ہوتا، جلدی ہی میری دلہن بن جاؤ۔ آ جاؤ نہ، جانتی ہو میری کتنی خواہش ہے تو میں اپنی دلہن بننا دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ شوخی سے مسکرایا، پھر اس نے مجھے آزاد کر دیا۔ مجھے وہ زہر لگا، میں نے اس کو کھری کھری سنا دی، مگر وہ مسلسل مسکراتا ہی جا رہا تھا۔ میں وہاں سے چل دی، مگر اس کے وجود کی مہک ابھی تک میرے انگ انگ میں بس چکی تھی۔ اتنا قریب آج تک میرے کوئی نہ ہوا تھا، وہ پہلا شخص تھا۔ بس پھر یہ سلسلہ یوں ہی رہا۔ وہ پیار لوٹاتے نہیں تھکتا تھا اور میں اسے ذلیل کرتے نہیں تھکتی تھی۔ وہ بیچارہ تو ایسے کرنے کی وجہ سے جانتا تھا۔ اس نے میری ہر بدتمیزی، ہر بدسلوکی کا جواب بس نرمی اور محبت سے دیا۔ ان دنوں بہت تکلیف میں تھی، قسمت کا سہارا غصے پر اتار دیتی۔ 6 ماہ یہیں گزر گئے۔ اب ہماری شادی کی تاریخ رکھی جا چکی تھی۔ زہیب تو خوشی سے پاگل تھے ان دنوں اور میں زندہ لاش بن گئی تھی۔
अब महबूब को सारी उम्र अब जेठ की शक्ल में देखना था। मैं बहुत दुआ करती थी कि कोई रास्ता पैदा हो जाए जो मुझे और शाहज़ेब को एक कर दे। वक़्त पर लगाकर उड़ता रहा। मैं ज़ुहैब की दुल्हन बन गई। बारात बहुत धूमधाम से आई थी। बहुत शानदार बारात थी। कितनी चाहत से ज़ुहैब मुझे ब्याह कर ले आया था। वो रात उसके अरमानों से सजी थी। उसका चेहरा तो चांद की तरह दमक रहा था। मुस्कुराहट एक पल को भी चेहरे से गायब न हुई। आखिर हमारा निकाह हो गया। अब मैं पूरी तरह से ज़ुहैब की हो गई। अब तो मुझ पर सिर्फ़ और सिर्फ उसका हक था। यहाँ तक कि मेरे ख्यालों पर भी अपनी बेबसी पर खून के आंसू रो रही थी। रुखसती का वक़्त आ गया। मैंने इरादा कर लिया मैं अब शाहज़ेब की जगह किसी को ना दूंगी। मुझे इस पल ज़ुहैब के वजूद से नफ़रत महसूस होने लगी। उम्र भर मैंने इसको नफ़रत की आग में जलाने का फ़ैसला कर लिया। मैं अरोसी लिबास पहने घूंघट ओढ़े ज़ुहैब की स्टेज पर बैठी थी। कुछ ही देर में दरवाज़ा खुला और मेरी सास पप्पो ज़ुहैब की पप्पो बू खिलाई हुई सी कमरे में दाखिल हुई। सुनो बेटा, ज़ुहैब की कार का एक्सीडेंट हो गया है। वो बहुत ज़ख्मी है मगर हॉस्पिटल न जाने की ज़िद बच्चों की तरह कर रहा है। हमने पूरी कोशिश की मगर वो बिल्कुल नहीं मानता। वो बोलता है जैसा सब कुछ चल रहा था वैसा ही होना चाहिए। तो बेटा तुम बहुत ध्यान रखना और बस किसी तरह से इसको हॉस्पिटल के लिए तैयार कर लो। फ़िलहाल तो हमने उसकी बात रख ली है और होश में है। खतरे की कोई बात भी नहीं है। परेशान न हो, बच्चे ठीक है। ये बोलकर वो चली गई मगर मैंने जितना सुना मुझ पर बिजली गिर गई। कुछ देर बाद कमरे के दरवाज़ा एक बार फिर खुला। ज़ुहैब अंदर दाखिल हुए थे। उनका बदन जगह जगह से ज़ख्मी था और खून से रस रहा था। नीली शेरवानी खून हो गई थी। चोटें मामूली न थी। मैं परेशान बहुत हुई मगर ज़ाहिर न किया और बेरुखी से बैठी रही। वो बेड पर करीब आकर बैठ गए। तकलीफ से चेहरे सुर्ख हो रहा था। उनकी 2 पसलियां भी टूटी हुई थी मगर मैं इस बात से बेखबर थी। हमारी बेगम से सब्र नहीं हुआ क्या? घूंघट खुद ही उठा लिया। वो हस्बे आदत गहरी मुस्कुराहट के साथ बोले, मैं आपकी बेगम नहीं हूँ, ये बात ज़हन नशीन कर लें। मैं गुस्से से बोली। वो हमेशा की तरह हंस दिए थे। अच्छा, निकाह किया है तुमने? मैं वो बगौर चेहरे का जायज़ा लेते हुए मुझे सताने के अंदाज से बोले। मैंने उनकी तरफ जब नज़र उठाकर देखा तो महसूस हुआ वो खासी तकलीफ़ में थे। आप आराम करें, ज़्यादा बात आपके लिए ठीक नहीं है। मैंने ज़िंदगी में पहली बार उनसे नरमी से बात की थी जिस पर वो मुझे हैरत और खुशी से मिलने जुलने जज्बात से देखने लगे और फिर मुस्कुरा कर बेड के ताज से टैग लगा कर बैठ गए। इन्होंने तकलीफ़ से आंखें पोंछी थी मगर मेरी मोहब्बत भरे रवैये के उनके चेहरे पर चमक भी ज़रूर थी। मैंने उठकर उनका तकिया दुरुस्त किया और उनको ठीक से बिठाया। आज मुझे एहसास हो रहा था वो मुझे किस शिद्दत की मोहब्बत करते हैं। मेरा दिल यकदम ही नरम पड़ गया। फिर ये निकाह की ताकत थी, शायद मैं खामोश बैठी रही। वो काफ़ी देर मेरी खूबसूरती की तारीफ़ करते रहे थे। फिर मुझसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया। मेरे चेहरे पर आई एक लिट को इन्होंने बहुत प्यार से मेरे चेहरे पर से हटाया। मेरी नज़र अचानक बेडशीट पर पड़ी तो खून से भरी हुई थी। ज़ुहैब, आप क्या बचपना कर रहे हैं? आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए अभी के अभी। मैं गुस्से में बोली। वो बस बैठे मुझे देखकर मुस्कुराते रहे। एक बार सीने से नहीं लगाओगी? उन्होंने मुझे बाजू फैलाया और वही पल था जब हर मोहब्बत मानंद पड़ गई और निकाह की तकद्दस मजबूत साबित हुई। एक ही पल में दिल इस मेहरबान के जीवन साथी को मानने पर तस्लीम हो गया। यूँ लगा मेरी मोहब्बत पर सिर्फ मेरे शौहर का ही हक है, किसी गैर का ख्याल एक गुनाह के अलावा और कुछ भी नहीं। इस पल मैंने अपना माजी भुलाकर सच्चे दिल से खुद को हमेशा हमेशा के लिए ज़ुहैब के लिए सब्रत कर दिया था। वो रोते हुए उनके सीने से लग गई। बिल्कुल पागल हैं आप ज़ुहैब, छोटे बच्चों की तरह। मैं कहीं भाग जाती क्या जो यूं इस हालत में आप? उन्होंने मेरे होंठों पर उंगली रख दी। तुम नहीं जानती मेरी जान ये पल मेरे लिए क्या अहमियत रखते हैं। इस वक्त के लिए मैंने कितना इंतज़ार किया है। याद है ना, मैंने तुमसे कहा था कि मेरी ख्वाहिश है तो मैं अपनी दुल्हन बने बैठे देखना चाहता हूँ। तो कैसे जाने देता इन पलों को। ये बोलते हुए उनकी आंखें नम हो गई थी। काश तुम मेरी होती। पहली बार मैंने ज़ुहैब की आंखों में आंसू और मायूसी देखी थी। मैं कहना चाहती थी कि मैं आपकी ही हूँ मगर ना कह सकी। उन्होंने मुझे एक चैन मुँह दिखाई पर पहनाई, फिर मेरा हाथ अपने हाथ में लिए और आंखें बंद करके सुकून से लेट गए। ज़ुहैब, ज़्यादा बातें ना करें, आप आराम करें, मैं बोली। मगर दूसरी तरफ से कोई जवाब ना मिला। ज़ुहैब,
میں نے زور سے بلایا، جواب نہ پا کر میرے ہاتھ پیر بولنے لگے۔ اب میں نے ان کو پوری طرح جھنجھوڑ دیا تھا تو ان کی گردن ایک طرف ڈلک گئی، مجھ پر قیامت ٹوٹ گئی۔ میں چیخ اٹھی، میری چیخ سن کر وہاں گھر والے بھی آ گئے اور بس پھر کچھ ہی دیر میں گھر میں کہرام مچ گیا۔ نہیں، میں بے اختیار زہیب کے سینے سے لپٹ گئی، مگر آج انہوں نے حسب عادت شرارت کے ساتھ مجھے اپنی بازو کی گرفت میں نہیں لیا۔ میرے کانوں میں اپنے ہی الفاظ گونجنے لگے، میں آپ کی بیگم نہیں ہوں، اور قدرت نے مجھے میرے کہے الفاظ کی ایسی سزا دی کہ بس کچھ ہی دیر میں واقعی اب میں زہیب کی بیگم سے ان کی بیوہ ہو گئی تھی۔ زہیب کے چلے جانے کے بعد گھر والوں نے شاہ زیب اور میری شادی کر دی، وہی جس سے شادی کے میں خواب دیکھتی تھی، اسی سے شادی کے لیے میرا دل بالکل تیار نہ تھا۔ خود کو زہیب کی امانت سمجھتی تھی۔ ان کے چلے جانے کے بعد ان کی باتوں سے محبت کی میں نے، جو وہ ہمیشہ مجھے کہا کرتے تھے۔ میں بار بار بے ہوش ہو جاتی تھی، حالت بہت خراب ہو گئی تھی، یوں لگتا تھا جیسے زہیب ابھی آ جائیں گے۔ دل ان کی موت کو تسلیم کرنے کو تیار نہ تھا۔ میں خود کو اب ہمیشہ زہیب ہی کی امانت بنا کر رکھنا چاہتی تھی، مگر گھر والوں کے زور دینے پر میری شاہ زیب کی شادی ہو گئی۔ مجھے شاہ زیب نے اپنی محبت کے سہارے نئی زندگی دی، ورنہ میں تو زہیب کے ساتھ ہی چلی جاتی۔ ہاں، میں نے چاہا تھا کہ کوئی راستہ بنے کہ میں اور شاہ زیب ایک ہو جائیں، مگر وہ دعا اس صورت میں پوری ہوگی یہ میں نے نہ سوچا تھا۔ مجھے شک تھا کہ جیسے اس کی موت کی ذمہ دار میں ہی ہوں، مگر پھر ایک دن وہ شک یقین میں بدل گیا جب ہمارے ڈرائیور سے اس رات کے بارے میں تفصیلی بات ہوئی۔ جب اس نے بتایا کہ بارات جب واپس لوٹ رہی تھی تب زہیب صاحب نے بہانے سے مجھے اور گاڑی میں بیٹھی ان کی امی اور پھپھو کو دوسری گاڑی میں بھیج دیا۔ پھر کچھ ہی دیر بعد ان کی گاڑی کو حادثہ پیش آ گیا تھا۔ ڈرائیور کی بات نے مجھے بے چین کر دیا۔ تو کیا زہیب نے جان بوجھ کر؟ مگر کیوں؟ وہ تو بہت خوش تھے، اور جلدی مجھے میرے اس سوال کا جواب مل گیا جب شاہ زیب نے مجھے بتایا کہ تمہارے نکاح کے بعد جو تم مجھ سے ملنے آئی تھی اور مجھ سے شکوہ کر رہی تھی، وہ سب کچھ زہیب نے سن لیا تھا اور وہ حقیقت جان گیا تھا۔ تب وہ میرے گلے لگ کر بہت رویا تھا، بار بار خود کو ہم دونوں کا قصوروار ٹھہرانے لگا، مگر میرے سمجھانے پر وہ سمجھ گیا تھا کیونکہ نکاح ہو چکا تھا، اب کوئی راستہ نہ تھا۔ مگر میں نہیں جانتا تھا کہ اس کی خاموشی کے پیچھے یہ وجہ تھی۔ آج زہیب کو اس دنیا سے گئے 6 سال گزر چکے ہیں، مگر وہ شادی کی رات آج بھی میرے ذہن میں تازہ ہے۔ آج بھی مجھے ان کی یاد آتی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ کیا وہ محبت تھی جو میں نے شاہ زیب کو پہلی نظر میں دیکھتے ہی کی، یا وہ محبت تھی جو نکاح کے بعد میں نے زہیب کے لیے محسوس کی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور بتائیں۔ مزید سٹوری سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔